बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब के साथ टिकटों के कंसल्टेशन से रिलेटेड जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमारी एक रिट पिटीशन अलाउ कर दी थी और इसमें इजाज़त दे दी थी कि आप खान साहब के साथ कंसल्टेशन कर सकते हैं, उसके सिलसिले में आज मेरी तीसरी मीटिंग थी। मेरी मीटिंग हुई है। इस मरतबा भी पहले की तरह मुझे कागजात ले जाने की इजाज़त दे दी गई थी। कंसल्टेशन का प्रोसेस मेरा आलमोस्ट मुकम्मल हो गया। इंशाअल्लाह ताला एक और दिन में हमारा टिकटों वाला मसला मंडे को इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट हो जाएगा और मंडे की शाम को इंशाअल्लाह ताला टिकटों का फ़ाइनल जो भी फ़ैसला होगा वो इंशाअल्लाह ताला हम अनाउंस करेंगे। इसके साथ साथ इलेक्शन की हम हर सूरत चाहिए कि इनेकाद हो। जिस तरीके से सेनेट में चंद सेनेटर साहिबान ने एक रेजोल्यूशन पास कर दिया था जिस पे हमारा मौक़िफ़ भी आ चुका है कि उसकी कोई आईनी कानूनी हैसियत नहीं है और हर हाल में इलेक्शन होने चाहिए और बर वक्त होने चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी कह चुकी है कि इलेक्शन वक्त पे होंगे। हमें भी ये उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि इलेक्शन होंगे और हमें भी ये उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इसको वक्त पे करवाएगी। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये शार्ट सी स्टेटमेंट मैंने देनी थी। आज मैं एक ख़ास प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करूँगा। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में अभी आपको वक्त बताएंगे। मैं भी 1 घंटे में वो सेंट्रल ऑफिस पीटीआई में इस्लामाबाद में इंशाल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा। टिकट के हवाले से अहम फैसले को नाम बताएंगे। देखिए, अब सारा सब कुछ अभी कॉन्फिडेंशियल है, लेकिन एक दिन में इंशाल्लाह ताला आपके पास सामने सारे नाम आ जाएंगे। बैरिस्टर साहब, आप डेफिनेटली का ऐलान करेंगे। जिस पहले इलेक्शन हुए कुछ लोग आपके इत्तेहादी थे, जिस अवामी मुस्लिम लीग से शेख रशीद थे, तो क्या इस दफ़ा भी कुछ जमातें हैं जो आपके साथ मिल के इलेक्शन लड़ेंगी? मैंने सुना नहीं, आवाज़ आ रही थी तो। सर, इत्तेहादी आपने टिकट तो अनाउंस करने हैं जो आपके पार्टी कैंडिडेट होंगे, क्या कोई ऐसी जमातें हैं जो पीटीआई के साथ मिल के इत्तेहाद करके इंतखाबात में आएंगी? फिलहाल कुछ ऐसी नहीं है, लेकिन एक आध से हमारी पहली बात हुई थी तो वो इतनी कोई ज़हीम किस्म का इत्तेहाद नहीं होगा कि हमारी सारी सीटें किसी की पार्टी के पास जाएगी। अगर कोई एक आध सीट किसी पार्टी के साथ जो पहले मुआहदा हुए हैं उसकी कुछ कमिटमेंट हुई थी हमारे साथ और हमारी ही सिंबल पे इलेक्शन लड़ेंगे, उनको 1-2 सीटें अगर हमने देनी थी वही है। फ़िलहाल हमारे पास किसी पार्टी के साथ एज अ होल अलायंस नहीं है कि हम उनको टिकटें दे दें सारी। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा, जो आर्टिकल छपा है इकोनॉमिस्ट में खान साहब का, उसका बड़ा चर्चा है। कहा जा रहा है कि ये आर्टिकल बाहर से लिखा गया, कह रहे हैं कि खान साहब ने लिखा है। इस बारे में आपकी बात हुई है? देखिए, इकोनॉमिस्ट में आर्टिकल छपा है, बहुत अच्छा आर्टिकल छपा है और आर्टिकल छपवाना और छपना ये मैटर ऐसा नहीं करता। नहीं, किसी आर्टिकल छपवाने के लिए कोई तरीक़ाकार वजह है कि आप कर ले। अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी इस्तेमाल करें, आप गूगल भी कर ले, तो आप सारी की सारी जो पैरामीटर्स उठाते हैं वो आप उन दे सकते हैं। तो खान साहब की इंस्ट्रक्शंस और उनके जो व्यू है वो तो आते रहे। मुझे इसका डिटेल का जिक्र नहीं पता, लेकिन यस, एक आर्टिकल छपा है और उनसे मंसूबे और अमाउंट करते हैं। उसमें जो चीज़ें छपी हैं उसकी आप मुसलसल पहले तरदीद करते रहें कि हमारा इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं है, हमारी इदारों के साथ। ये देखो वो लेकिन आर्टिकल में सारा मुद्दा इस्टेब्लिशमेंट पे जा रहा है। देखो, वो कोई भी अगर मैंने यही आपको कहा कि अगर आप पुरानी चीज़ें उठाते हैं और आप कहते हैं कि आर्टिकल पब्लिश हुआ है तो आर्टिकल पब्लिश कराना तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो कोई भी करवा सकता है। वो जेल में है, उन्होंने खुद तो जाके नहीं कहा कि ये मेरी आर्टिकल है तो आप मेरा ये आर्टिकल पब्लिश ये मैंने लिखा है। हमें तो ले जाने के लिए, मुझे एक मरतबा जाने के लिए इवन प्लेन पेपर नहीं भी दिया गया था और मैंने लिखा तो टिश्यू पेपर पे मैं लिखा था उसको इंस्ट्रक्शन, एक्सेप्ट कि इस मरतबा जो हाई कोर्ट का ऑर्डर है वो ऑफ कोर्स इम्प्लीमेंट हुआ है और मुझे जाने की इजाज़त दे दी गई है, लेकिन पहले नहीं जाता रहा। देखिए, जहाँ तक इदारे और उनके साथ झगड़ा, मैं तो बारहा कह चुका हूँ, हमारा किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं। मोर देन वंस हम कह चुके हैं, हम सारे इदारों का एहतराम करते हैं और हमारा किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं है। इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। हम मुल्क के साथ है, अवाम के साथ है, कानून की बालादस्ती के साथ है और इसी के लिए कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये बताइएगा, इलेक्शन से पहले पीटीआई में दरार नजर आ रही है। खासतौर पे आपने इस्लामाबाद में अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शेर अफजल साहब ने अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनके सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस के हवाले से बयान से आपने लदलगी कर ली। ये क्या मामला? नहीं, देखो ऐसा नहीं है। वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी और मेरी सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी। उसको पहले आपको याद होगा मेरी इंटरनेशनल मीडिया से इंटरेक्शन हुआ था, फिर लोकल मीडिया से इंटरेक्शन हुआ था, फिर प्रिंट मीडिया से इंटरेक्शन हुआ था और उस दिन हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सिर्फ इलेक्शन पे मरकूज़ करना था, दैट्स इट। उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर की थी। कोई चीज़ें हैं जो मैं आज इंशाल्लाह आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लैरिफाई करूँगा। टिकटों के कंसल्टेशन से रिलेटेड जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमारी एक रिट पिटीशन अलाउ कर दी थी,
اور اس میں اجازت دے دی تھی کہ آپ خان صاحب کے ساتھ کنسلٹیشن کر سکتے ہیں۔ اس کے سلسلے میں آج میری تیسری میٹنگ تھی، میری میٹنگ ہوئی ہے۔ اس مرتبہ بھی پہلے کی طرح مجھے کاغذات لے جانے کی اجازت دے دی گئی تھی۔ کنسلٹیشن کا پروسیس میرا آلموسٹ مکمل ہو گیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور دن میں ہمارا ٹکٹوں والا مسئلہ منڈے کو انشاءاللہ تعالیٰ کمپلیٹ ہو جائے گا، اور منڈے کی شام کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹکٹوں کا فائنل جو بھی فیصلہ ہوگا وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اناؤنس کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کی ہم ہر صورت چاہیے کہ انعقاد ہو۔ جس طریقے سے سینٹ میں چند سینیٹر صاحبان نے ایک ریزولوشن پاس کر دیا تھا جس پہ ہمارا موقف بھی آ چکا ہے کہ اس کی کوئی آئینی قانونی حیثیت نہیں ہے، اور ہر حال میں الیکشن ہونے چاہیے اور بر وقت ہونے چاہیے، اور سپریم کورٹ آلریڈی کہہ چکی ہے کہ الیکشن وقت پہ ہوں گے۔ ہمیں بھی یہ امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ الیکشن ہوں گے، اور ہمیں بھی یہ امید ہے کہ سپریم کورٹ اس کو وقت پہ کروائے گی۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ شارٹ سی اسٹیٹمنٹ میں نے دینی تھی۔ آج میں ایک خاص پریس کانفرنس بھی کروں گا، وہ پریس کانفرنس کے سلسلے میں ابھی آپ کو وقت بتائیں گے، میں بھی 1 گھنٹے میں وہ سینٹرل آفس پی ٹی آئی میں اسلام آباد میں انشاءاللہ پریس کانفرنس کروں گا۔ ٹکٹ کے حوالے سے کوئی اہم فیصلے کو نام بتائیں گے؟ دیکھیں اب سارا سب کچھ ابھی کنفیڈنشیل ہے، لیکن ایک دن میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس سامنے سارے نام آ جائیں گے۔ بریسٹر صاحب، آپ ڈیفینیٹلی ٹکٹوں کا اعلان کریں گے؟ جس طرح پہلے الیکشن ہوئے کچھ لوگ آپ کے اتحادی تھے، جس طرح عوامی مسلم لیگ سے شیخ رشید تھے، تو کیا اس دفعہ بھی کچھ جماعتیں ہیں جو آپ کے ساتھ مل کے الیکشن لڑیں گی؟ میں نے سنا نہیں، آواز آ رہی تھی تو۔ سر، اتحادی آپ نے ٹکٹ تو اناؤنس کرنے ہیں جو آپ کے پارٹی کینڈیڈیٹ ہوں، کیا کوئی ایسی جماعتیں ہیں جو پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے اتحاد کر کے انتخابات میں آئیں گی؟ فی الحال کچھ ایسی نہیں ہے، لیکن ایک آدھ سے ہماری پہلی بات ہوئی تھی تو وہ اتنی کوئی ذہیم قسم کا اتحاد نہیں ہوگا کہ ہماری ساری سیٹیں کسی کی پارٹی کے پاس جائے گی۔ اگر کوئی ایک آدھ سیٹ کسی پارٹی کے ساتھ جو پہلے معاہدہ ہوئے اس کی کچھ کمٹمنٹ ہوئی تھی وہ ہمارے ساتھ اور ہماری ہی سمبل پہ الیکشن لڑیں گے، ان کو 1-2 سیٹیں اگر ہم نے دینی تھی وہی ہے۔ فی الحال ہمارے پاس کسی پارٹی کے ساتھ ایز اے ہول الائنس نہیں ہے کہ ہم ان کو ٹکٹیں دے دیں ساری۔ بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا، جو آرٹیکل چھپا ہے اکانومسٹ میں خان صاحب کا، اس کا بڑا چرچا ہے، کہا جا رہا ہے کہ یہ آرٹیکل باہر سے لکھا گیا، کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے لکھا ہے، اس بارے میں آپ کی بات ہوئی ہے؟ دیکھیں اکانومسٹ میں آرٹیکل چھپا ہے، بہت اچھا آرٹیکل چھپا ہے، اور آرٹیکل چھپوانا اور چھپنا یہ میٹر ایسا نہیں کرتا، نہیں کسی آرٹیکل چھپوانے کے لیے کوئی طریقہ کار وضع ہے کہ آپ کر لیں۔ اگر آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی استعمال کریں، آپ گوگل بھی کر لیں، تو آپ ساری کی ساری جو پیرامیٹرز اٹھاتے ہیں وہ آپ ان دے سکتے ہیں۔ تو خان صاحب کی انسٹرکشنز اور ان کی جو ویو ہے وہ تو آتے رہے ہیں، مجھے اس کا ڈیٹیل کا ذکر نہیں پتا، لیکن یس ایک آرٹیکل چھپا ہے اور ان سے منصوبے اور اماؤنٹ کرتے ہیں۔ اس میں جو چیزیں چھپی ہیں اس کی آپ مسلسل پہلے تردید کرتے رہیں کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی لڑائی نہیں ہے، ہماری اداروں کے ساتھ کوئی یہ لڑائی دیکھو نہیں۔ وہ لیکن آرٹیکل میں سارا مدعا اسٹیبلشمنٹ پہ جا رہا ہے۔ دیکھو وہ کوئی بھی اگر میں نے یہی آپ کو کہا کہ اگر آپ پرانی چیزیں اٹھاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ آرٹیکل پبلش ہوا ہے تو آرٹیکل پبلش کرانا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، تو کوئی بھی کروا سکتا ہے۔ وہ جیل میں ہیں، انہوں نے خود تو جا کے نہیں کہا کہ یہ میری آرٹیکل ہے تو آپ میرا یہ آرٹیکل پبلش یہ میں نے لکھا ہے۔ ہمیں تو لے جانے کے لیے، مجھے ایک مرتبہ جانے کے لیے ایون پلین پیپر نہیں بھی دیا گیا تھا، اور میں نے لکھا تو ٹیشو پیپر پہ میں لکھا تھا اس کو انسٹرکشن، ایکسیپٹ کہ اس مرتبہ جو ہائی کورٹ کا آرڈر ہے وہ آف کورس امپلیمنٹ ہوا ہے اور مجھے جانے کی اجازت دے دی گئی ہے، لیکن پہلے نہیں جاتا رہا۔ دیکھیں جہاں تک ادارے اور ان کے ساتھ جھگڑا، میں تو بارہا کہہ چکا ہوں ہمارا کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں، مور دین ونس ہم کہہ چکے ہیں۔ ہم سارے اداروں کا احترام کرتے ہیں اور ہمارا کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونے چاہیے۔ ہم ملک کے ساتھ ہے، عوام کے ساتھ ہے، قانون کی بالادستی کے ساتھ ہے، اور اسی کے لیے کوشش کریں گے بریسٹر انشاءاللہ صاحب، یہ تعالیٰ۔ بتائیے کہ الیکشن سے پہلے پی ٹی آئی میں دراڑ نظر آ رہی ہے، خاص طور پہ آپ نے اسلام آباد میں علیحدہ پریس کانفرنس کی، شیر افضل صاحب نے علیحدہ پریس کانفرنس کی، ان کے سپریم کورٹ اور چیف جسٹس کے حوالے سے بیانات سے آپ نے تلقی کر لی، یہ کیا معاملہ نہیں کیا نہیں، ہے؟ دیکھو ایسا نہیں ہے۔ وہ جو پریس کانفرنس ہوئی تھی، پریس کانفرنس ہونی تھی اور میری صرف پریس کانفرنس ہونی تھی، اس کو پہلے آپ کو یاد ہوگا میری انٹرنیشنل میڈیا سے انٹریکشن ہوا تھا، پھر لوکل میڈیا سے انٹریکشن ہوا تھا، پھر پرنٹ میڈیا سے انٹریکشن ہوا تھا، اور اس دن ہم نے پریس کانفرنس کر کے صرف الیکشن پہ مرکوز کرنا تھا، دیٹس اٹ۔ اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس ضرور کی تھی۔ کوئی چیزیں ہیں جو میں آج انشاءاللہ آپ کو پریس کانفرنس میں کلیریفائی کروں گا۔